अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद ज़ुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज हमारे जो पॉलिटिकल एनालिसिस की जो सीरीज है, ये ज़िला विहाड़ी का आज हमारा आखिरी हल्का है। इसके बाद हम इंशाल्लाह जो मुल्तान है, डिस्ट्रिक्ट मुल्तान की तरफ मूव करेंगे और उनके हर हल्के के हवाले से एनालिसिस मैं आपको बताऊंगा। आज का जो हमारा ये ज़िला विहाड़ी का जो ये हल्का है, जो ज़िला विहाड़ी का आखिरी हल्का है, चौथी जो सीट है ज़िला विहाड़ी की, ये आजकल के नए हल्का बंदी के मुताबिक इसका नाम है 159 159। ये पहले होता था 2018 के इलेक्शन में इसका नाम 165 था। 2008 जो उससे पहले हम अगर बात करें तो इसको 170 का नाम भी दिया जाता था। ये जो हल्का है, इस हल्के के ऊपर खिची खानदान का जो खिची फैमिली है, औरंगजेब खिची, जहांजेब खिची, ये जितनी भी खिची फैमिली है उनका यहाँ पर अच्छा खासा वोट बैंक मौजूद है। वो जितने भी मैं आपको अभी बताता हूँ कि सब जो इलेक्शन के रिजल्ट आए हैं उसमें ये वाजे नजर आ रहा है कि खिची खानदान का यहाँ पर वोट जो है, वोट बैंक वो कम नहीं हुआ, वो मुसलसल एक हद तक उनका जो थ्रेशोल्ड लेवल है वो उतना मौजूद है, चाहे वो जिस पार्टी के साथ गए हैं या इनके मुकाबले में कोई भी बंदा आया है। अगर हम स्टार्ट करें ये सारी बात को 2002 से, ये जो 2002 का हल्का है उस वक्त इसका नाम 170 होता था। यहां से 2002 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कामयाबी हासिल की और यहां पर जो उस वक्त बंदे थे अजहर मोहम्मद खान यूसुफजई साहब, अजहर मोहम्मद यूसुफजई खान ने 2002 में इस सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ा, पार्टी की उसके ऊपर टिकट के ऊपर, और वो जीत गए थे। और उन्होंने जो शिकस्त दी थी, जिस बंदे को हराया था, वो यहाँ पर जो है वो औरंगजेब खान खिची साहब थे। अगर हम वहां उस टाइम के हवाले से बात करें तो जो वोट का फर्क है तकरीबन 13 से 14 हजार वोट बैंक जो था वो खिची खानदान का कम था। अच्छा, खिची जो है उस वक्त मुस्लिम काफ की टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़े थे। इसी तरह से अगर हम देखें 2008 का इलेक्शन हुआ, 2008 के इलेक्शन के अंदर दोबारा से यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कामयाबी हासिल की, लेकिन उनका जो कैंडिडेट है वो तब्दील हो गया था, क्योंकि वो जो महमूद हयात खान है, जिनको और टोची खान भी कहा जाता है, ये बड़े मशहूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, या मेलसी के अंदर इनका बड़ा नाम है, इनको लोग जानते हैं, पहचानते हैं। उन्होंने यहाँ पर इलेक्शन लड़ा और वो तकरीबन 82 से 83 हजार वोट लेने में कामयाब हो गए थे। यहाँ पर भी जो बंदा इलेक्शन हार गया था वो बंदा फिर उसी तरह से मोहम्मद औरंगजेब खिची साहब थे। उस वक्त भी इनके जो वोटों का जो फर्क है वो 86-87 हजार वोट थे, इनके तकरीबन 57 या 56,000 वोट थे। तकरीबन ऐसे समझे कि 30,000 का जो वोट बैंक था, वोट का जो फर्क था वो बहुत बड़ा फर्क था। 2-3 बुनियादी फैक्टर थे उस वक्त, क्योंकि काफली के ऊपर जहां पर बड़ी सख्ती थी, दायरे काफली के ऊपर इल्जाम लगा था बेनजीर की शहादत के हवाले से। फिर जो हवा थी, मुशर्रफ को पता चल गया था मुशर्रफ जाने वाला था, नून लीग यहाँ पर थी नहीं, पाकिस्तान तरीके साहब ने 2008 के इलेक्शन में बाइकआउट किया था। तो इसलिए जो पीपल्स पार्टी जो एंटी वो था मुशर्रफ वोट था, वो सारा का सारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खाते में गया और यहाँ से टोची खान जो है कामयाब हुए। 2013 के इलेक्शन के अंदर यहाँ पर मुस्लिम लीग नून ने पहली दफा कामयाबी हासिल की जब सईद अहमद मैन साहब यहाँ पर कामयाब हुए। अच्छा, ये जो 2013 का इलेक्शन था उसके अंदर ये जो सरदार सईद अहमद जो सईद अहमद खान मैन साहब है, उन्होंने 83 हजार वोट लिए थे, लेकिन उसके मुकाबले में पहली दफा जो औरंगजेब खिची साहब है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया था। तो उसके बाद इस सीट के ऊपर ये बहुत ही चंद ऐसे हलके थे जहां पर क्लोज जाकर मार्जिन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीट है वो हार गई थी। 80 हजार वोट के करीब सईद अहमद मैन के वोट थे। फिर उसके बाद तकरीबन 83 हजार उनके थे और 80 हजार औरंगजेब खान खिची साहब के थे। अच्छा, ये उस वक्त की बात है जब मुस्लिम लीग नून का पंजाब के अंदर तोती बोलता था। शहबाज शरीफ साहब एक सबसे अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर जाने जाते थे और यहाँ पर पंजाब के अंदर कोई भी पार्टी जो है टक्कर लेने वाली नहीं थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहली दफा यहाँ पर 2013 में आकर जो जिसको कहते हैं कि इलेक्शन के हवाले से कैंपेन चलाई थी, 2011-12 वाला वो मीनार पाकिस्तान का उनका जलसा हो गया। फिर उसके बाद जिस तरह से लोग शामिल हुए, शाह कुरैशी साहब हुए, जावेद हाशमी साहब शामिल हुए और भी बहुत सारे लोग शामिल हो गए थे।
تو اسی وجہ سے یہ پہلا الیکشن تھا جب پاکستان تحریک انصاف نے ایز اے فل پارٹی اس کے اندر الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا. تو یہاں پر اورنگزیب کھچی صاحب کی جو کارکردگی تھی وہ بہت شاندار تھی. اس لیے اورنگزیب کھچی کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ہمیشہ سے یہ ریگارڈ کیا جاتا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے 2013 میں بھی انہوں نے اچھی کارکردگی دکھائی تھی. جب بات 2018 کی آئی تو دوبارہ سے مقابلہ اورنگزیب کھچی اور مقابلہ ہوا تھا سعید احمد مینس کے درمیان. لیکن اس وقت کیا ہوا، اس وقت اورنگزیب کھچی جو پچھلے 4 مسلسل الیکشن ہار چکے تھے ان کو پہلی دفعہ کامیابی ملی. اس کی 2 سے 3 وجوہات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ظاہر تحریک انصاف کا جو ووٹ تھا، جو اس کی ویو تھی، اس نے بہت آگے لے کر گئے. دوسری بات اورنگزیب کھچی کا مسلسل حلقے کے اندر موجود رہنا. میں نے آپ کو بتایا جو کھچی خاندان ہے یہ پولیٹیکلی بہت ایکٹیو لوگ ہیں. ان کے 3-4 مین جو فیملی کے لوگ ہیں وہ ہر وقت آپ کو کوئی نہ کوئی بندہ آپ کو حلقے میں کسی نہ کسی جگہ ضرور مل جاتا ہے، آپ کہیں پر بھی جا رہے ہو. تو اس کا جو امپیکٹ پڑا، جو اثر پڑا، وہ ظاہر 2018 کے الیکشن میں پڑا. اور اسی طرح سے جو اورنگزیب کھچی صاحب، اچھا پورے ہمارے ایریے کے اندر یہ واحد وہ سیٹ تھی جہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے بڑے واضح مارجن سے نون لیگ کو شکست دی تھی. تقریباً 34 سے 35 ہزار ووٹ کا جو فرق تھا. ظاہر پنجاب کے اندر KPK کے اور دوسری جگہوں پر ہم نے دیکھا بہت سارے ایسے حلقے تھے جہاں پر PTI نے بڑی شاندار کر کے دکھائے. ان کے مقابلے میں لوگ بہت کم تھے جن کے ووٹوں کی تعداد. لیکن ہم بات کریں پنجاب، وہ پنجاب جو بیس کرتا ہے پاکستان مسلم یونین کی پالیٹکس کے اوپر، ان کی گڈ گورننس کے حوالے سے، ان کی جو ہوا ہے اس حوالے سے، وہ پھر پنجابی ازم، وہ اسٹیبلشمنٹ، یہ سارا کچھ چیزیں ملا کے یہاں پر پہلی دفعہ اورنگزیب کھچی نے ایک تقریباً 99,000 پلس جو ووٹ لیے، تقریباً 1 لاکھ کے قریب. ان کے مقابلے میں سعید احمد مینس صاحب وہ جس کو کہتے ہیں وہ تقریباً 65,000 ووٹ لینے میں صرف کامیاب ہو گئے تھے. یہ 34 سے 35,000 ووٹوں کا جو فرق تھا یہ بہت بڑا فرق تھا. اچھا اس کا اثر اس کے بعد یہ ہوا اورنگزیب کھچی صاحب کو پاکستان تحریک انصاف نے یہاں پر بڑے فنڈز بھی دیے ہیں. ان کے جو اس کے علاوہ آفتاب کھچی صاحب ہیں، اورنگزیب کھچی صاحب ہیں. اورنگزیب کھچی ظاہر MP بھی بنے تھے. یہ ان کو ایک وزارت بھی دی گئی تھی صوبائی، اس کے جب عثمان بزار صاحب تھے. پھر اس کے بعد جب ابھی 9 مئی ہوئے تو اس کے بعد بھی یہ ان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں. تو اس لیے اس سیٹ کے اوپر سعید احمد مینس جو ہے مسلم لیگ نون کے ایک کمزور کینڈیڈیٹ کے اوپر جانے جاتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے پچھلی 2-3 ایسے جگہ ہیں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی زیادہ مضبوط کینڈیڈیٹ نہیں ہے، لیکن وہاں پر نون لیگ اچھی کارکردگی میں ہے. لیکن یہ وہ واحد سیٹ ہے جہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ واضح اکثریت کے اندر اس سیٹ کے اوپر جیت رہی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تھینک یو سو مچ.